बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी खबरें आपको देने जा रहे हैं। पहली बड़ी खबर तो ये है कि पाकिस्तान और तुर्की ने कमाल कर दिया है। सूडान के अंदर पाकिस्तानी कमांडोज जो हैं और तुर्क कमांडो वो दाखिल हो गए। इसकी तमाम तर डिटेल्स, जबकि एक और बड़ी और अहम खबर, पाकिस्तान नेवी ने बड़े ही खौफनाक एक्सपेरिमेंट किए हैं दुश्मन की नींदें हराम करने वाले। बुहेरा अरब के अंदर जो है वो नाज़रीन किस टाइप के मिसाइल चलाए गए, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन इससे जुड़ी हुई कुछ और ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान जो है वो आलमी सतह पे तो बिल्कुल बड़ा ज़बरदस्त किरदार अदा करता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन ख़ास तौर पे मिडल ईस्ट के अंदर पाकिस्तान की अहमियत जो है वो गैर मामूली हद तक बढ़ चुकी है, क्योंकि अरबों को अब पहली मर्तबा एहसास हुआ है कि जो हिफाजत है वो सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से नहीं होती कि आप जो है वो अरबों डॉलर रखते हों, खरबों डॉलर आप रखते हों, लेकिन जब दिफा की बारी आए तो आप वहाँ पे कुछ भी ना कर सकें। दुश्मन आए और आपके ऊपर हमला करके चला जाए, इसका जो नज़ारा है वो अरबों ने देखा और महसूस भी किया। ख़ास तौर पे जो कतर के ऊपर अटैक हुआ था, उसके बाद अब वेनेज़ुएला के अंदर जो कार्रवाई हुई थी, उसके बाद पाकिस्तान कुछ गैर मामूली हद तक अहमियत इख्तियार कर गया। अब नाज़रीन, सऊदी अरब और अरब अमारात के दरमियान जो है वो कन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। सूरत हाल ये है कि अरब अमारात जहाँ जहाँ पर भी जो शरारतबाजी कर रहा है, सऊदी अरब उसे काउंटर करने की हर मुमकिन कोशिश करता है। अब नाज़रीन, जिस तरह से यमन के अंदर सूरत हाल बनी, यमन के अंदर आपको पता है कि जो 8 साल तक गोल अचीव करने की कोशिश करता रहा सऊदी अरब, अब जो है वो हासिल कर लिया गया और उसमें भी पाकिस्तान का किरदार है। इसके बाद नाज़रीन अब दो अहम तरीन महाज हैं जहाँ पर अरब अमारात जो है वो अपना लाओ लश्कर लेके पहुंचा हुआ है और वहाँ से इनका बोरिया बिस्तर गोल करने के लिए ये बड़ी कार्रवाइयाँ जो हैं वो अंजाम दी जाने लगी। नाज़रीन, एक तो है सोमालीलैंड, उसका जिक्र बाद में करते हैं, पहले सूडान की बात करते हैं। सूडान ने नाज़रीन अभी रिसेंटली पाकिस्तान के साथ $1.5 अरब के जो मुआहदा है वो किया है। नाज़रीन, ये $1.5 अरब का जो मुआहदा है, इसमें JF-17 थंडर तैयारे भी हैं और इसके अलावा इसमें जो इससे कमकाजी ड्रोन्स हैं वो भी इसमें शामिल हैं। इसके साथ ही इसमें दीगर तबाहकुन हथियार भी मौजूद हैं और साथ ही अटैक जो एयरक्राफ्ट्स हैं वो भी शामिल हैं। अब इस तमाम सिचुएशन के अंदर अब पाकिस्तानी जो फोर्सेस हैं वो उनकी मदद भी करेंगी। मदद किस तरह से करेंगी नाज़रीन? पाकिस्तान जो है वो इस वक्त आपको पता है कि सऊदी अरब के साथ अहम तरीन दिफाई मुआहदा है। तुर्की उस दिफाई मुआहदे का हिस्सा बन चुका है। इसका बाकायदा तौर पर ऐलान नहीं हुआ, लेकिन बातचीत हो चुकी है जिसका जिक्र उनके वज़ीर ख़ारजा ने किया था। अब नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि पाकिस्तान और तुर्की की जो ग्राउंड फोर्सेज हैं, कमांडोज हैं, वो अब उतरने जा रहे हैं सूडान के अंदर और वहाँ पे अरब अमारात की न सिर्फ छुट्टी होगी बल्कि जो सूडान की फोर्सेज हैं उनके खिलाफ जो वहाँ पे कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जहाँ पे मासूम लोगों को मारा जा रहा है, अब वहाँ पे पाकिस्तान और तुर्की की जो फौज है वो ऑपरेशन करेगी। और ये एक बहुत बड़ा आप समझ लीजिए कि धचका है अरब अमारात के लिए, और क्योंकि ये इनकी जो प्रॉक्सीज वहाँ पे हमले कर रही हैं, जो कि मासूम लोगों का कत्लेआम कर रही हैं तो मुसलमान ही सारे, तो वहाँ पे अब इनको काउंटर करने का बड़ा फैसला किया गया है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है कि सोमालीलैंड के अंदर भी इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है उसमें जो पाकिस्तान है उसको मुमकिन तौर पे, क्योंकि सऊदी अरब ने फैसला किया है कि सऊदी अरब अपनी फ़ौज जो है इनके खिलाफ उतारेगा मैदान में, क्योंकि अरब अमारात वहाँ पे भी अपना जो है वो मामला जो है खड़ा करके बैठा हुआ है। और दूसरी तरफ जो है वो इन्होंने अफ्रीकी ममालिक जो हैं वहाँ पर भी ऐसे अनासर मौजूद हैं जिनके ज़रिए वो सऊदी अरब के अंदर जो है वो हमले करने की प्लानिंग कर रहे हैं। अब इंटेलिजेंस इत्तलात जो मिल रही हैं उस पर ये कार्रवाइयाँ करने का फैसला किया गया सऊदी अरब की जानिब से, तो ये आने वाले दिनों के अंदर होने जा रहा है। अब एक और बड़ी और अहम खबर है, पाकिस्तान ने आज जो है पाकिस्तान नेवी ने एक बड़ा एक्सपेरिमेंट किया है। एक नहीं नाज़रीन, 3 एक्सपेरिमेंट्स हैं। एक तो नाज़रीन
جو پاکستان نے LY-80N جو ہے یہ میزائل ہے، یہ ناظرین بیسیکلی پاکستان کا جو ڈیفنس سسٹم ہے، ایئر ڈیفنس کا حصہ ہے یہ میزائل، اور اس میں کیا ہے کہ جو پاکستانی نیول ایسٹس کی طرف آنے والے جو میزائلز ہیں، کوئی میزائل ہے، کوئی ایئر کرافٹ ہے، کوئی ڈرون ہے، یا کوئی بھی اس طرح کی چیز جو کہ ہدف کی طرف بڑھ رہی ہو، اس کو نشانہ بنانے کے لیے یہ LY-80N جو ہے اس کا تجربہ کیا گیا، لائیو فائر کا بڑا زبردست، اور اس میں ٹارگٹ کو تباہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ناظرین ایک لوٹنگ میوٹیشن جو ہے اس کو بھی لانچ کیا گیا۔ یہ ناظرین بیسیکلی ایک ڈرون تھا۔ ڈرون جو ہے وہ لمبے ٹائم تک اپنے ٹارگٹ ایریا میں رہتا ہے، اور وہاں پہ ٹارگٹ کو تلاش کرنے کے بعد یہ اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک ناظرین بغیر جو عملے کے بحری جہاز، یعنی ایک چھوٹا جو جہاز ہے، اس کو بھی موو کیا گیا جو اپنے ٹارگٹ کو تباہ کرنے کے لیے بڑا اہم ہے، اور اس نے بھی اپنے ٹارگٹ کو تباہ کیا۔ یعنی یہ آپ یوں سمجھ لیجیے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے جو ہے وہ اس کو آپریٹ کیا جا رہا تھا، اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ہی یہ اپنے ٹارگٹس کو لاک کرتا ہے اور ان کو تباہ کرتا ہے۔ تو یہ پاکستان کی جو دفاعی صلاحیت ہے اس میں بہت غیر معمولی اضافہ ہے۔ ابھی ناظرین آپ کو یہ پتہ چلے کہ پاکستان اور چائنا جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ ایئر ڈیفنس کے حوالے سے بڑی پاکستان کے پاس جدید چیزیں موجود ہیں۔ ابھی HQ-9 پاکستان کے پاس آپ کو پتہ ہے کہ ایک ایئر ڈیفنس سسٹم موجود ہے۔ اسی طرح سے ابھی ایک نیا جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ چائنا پاکستان کو دینے جا رہا ہے، اور یہ ایئر ڈیفنس سسٹم ناظرین گیم چینجر ہوگا۔ اور اس کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے اس ایئر ڈیفنس سسٹم کے جو لیٹسٹ ہے نیکسٹ جنریشن کا، آپ یوں سمجھ لیجیے کہ امریکہ کے ہم پلہ جو ہے وہ پاکستان کا ایئر ڈیفنس ہو جائے گا جو پاکستان کو ملنے جا رہا ہے۔ تو یہ بڑی غیر معمولی اس وقت ناظرین صلاحیتیں پاکستان کو مل رہی ہیں، پاکستان کے لیے اچھی خبروں کا سلسلہ ہے الحمدللہ۔ اور دوسری جانب پاکستان مسلم اتحاد کو جو ہے وہ آپس میں جوڑ رہا ہے، یہاں تک کہ ناظرین ابھی آج میں ایک دیکھ رہا تھا، ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں ایک اسرائیلی وزیر ہے، ان کے ساتھ ایک صحافی انٹرویو کرتا ہے، تو ان کو پوچھتا ہے کہ کیا آپ جو ہے وہ فلسطین کے اندر، غزہ کے اندر پاکستانی فوج کو قبول کریں گے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، وہ سب سے زیادہ خطرناک ہیں اور ہم انہیں یہاں پہ نہیں کریں گے۔ ناظرین یاد ہے کہ اس وقت پاکستان اور ترکی جو ہے ان دونوں سے جو ہے وہ سب سے بڑا دشمن سب سے زیادہ ڈرتا ہے۔ تو اس وقت سچویشن یہ ہے کہ پاکستان اور ترکی اور سعودی عرب، یہ ایک بہت بڑی ناظرین آپ سمجھ لیجئے کہ اسلامک ورلڈ کے اندر ایک ایسا اتحاد جو ہے وہ تشکیل پا رہا ہے کہ جس نے دشمنوں کی نیندیں حرام کر رکھی ہیں کہ مسلمان اکٹھے نہ ہوں۔ خود ان کے جو وزیر ہیں، وزیر خارجہ ہیں، وہ کہہ چکے ہیں کہ ایک صدی کے بعد مسلمانوں کو اکٹھے ہونے کا ہوش آیا ہے، خواب غفلت سے جاگے ہیں، لیکن دیر نہیں ہوئی، ابھی بھی وقت ہے اور ہم چیزیں جو ہیں وہ بہت تیزی سے چینج کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ جب ہم اکٹھے ہوتے ہیں تب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہماری پاور کیا ہے۔ اور عربوں کے پاس پیسہ ہے، ترکی اور پاکستان کے پاس ٹیکنالوجی، اور پاکستان کے پاس ایٹمی میزائل بھی ہے، ایٹمی طاقت ہے پاکستان۔ تو اس کا مطلب یہ سمجھ لیں کہ جس ملک نے معاہدہ کرنا ہے وہ ایٹمی چھتری کے نیچے آ جائے گا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایک اور اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے، اور خبر یہ ہے کہ جو امریکہ ہے اس کا ایک بڑا ہی تباہ کن، یعنی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایٹمی کمانڈ سینٹر جو ہے اس طیارے کو بولا جاتا ہے، اور یہ طیارہ ناظرین جس کو ڈومز ڈے پلین بولا جاتا ہے، ڈومز ڈے ایئرکرافٹ بولا جاتا ہے، یہ ایسا طیارہ ہے جس کے اوپر ایٹمی حملہ بھی اثر نہیں کرتا۔ یہ طیارہ ناظرین خاص طور پہ امریکی صدر، امریکہ کے جو وزیر دفاع ہے اور ان کی جو سروسز چیف ہیں ان کے لیے بنایا جاتا ہے کہ اگر زمین کے اوپر جو کمانڈ ہیڈ کوارٹر تباہ ہو جاتے ہیں تو یہ طیارہ جو ہے وہ ان کو کئی دن تک فضا کے اندر رکھ سکتا ہے۔ اب جو خبر ہے ناظرین، 51 سال کے بعد یہ طیارہ پہلی مرتبہ لاس اینجلس ایئرپورٹ کے اوپر دیکھا گیا۔ پہلے یہ ملٹری بیسز کے اوپر طیارہ موجود ہوتا ہے، لیکن ناظرین پہلی مرتبہ یہ پبلک جو ایئرپورٹ ہے اس کے اوپر یہ طیارہ اترا ہے، اس نے لینڈنگ کی ہے۔ لوگ بڑا انٹرسٹنگ طریقے حوالے سے اس کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہے کہ پہلی مرتبہ یہ ڈومز ڈے جو ایئرکرافٹ ہے اس نے وہاں پہ لینڈ کیا ہے، اور اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک روٹین کی ایکسرسائز تھی جو کہ امریکہ کی جانب سے اکثر کی جاتی رہتی ہیں، لیکن سوشل میڈیا کے اوپر اس حوالے سے کافی مختلف قسم کے ریومرز جو ہیں وہ بھی پھیلائی گئی۔ بہرحال یہ ڈومز ڈے ویپن جو ہے یہ بھی سامنے لایا، اور امریکہ نے شاید میسج دیا ہے کہ یہ بھی دیکھ لو، ہم ہر طرح سے تیار ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ
بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔